बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मनकूल है कि कौम नूह अलैहिस्सलाम में एक बदबख्त कसा नामी बूढ़ा भी रहा करता था, जिसका एक बेटा जिसका नाम जादौ था। एक दिन बूढ़ा कसा अपने बेटे जादौ से कहने लगा कि बेटा, जो कुछ मैं तुमसे कहने लगा हूँ इसे मेरी वसीयत समझना। सुनो बेटा, कभी भी नूह की बातों में दिलचस्पी ना लेना, वरना तुम गुमराह हो जाओगे। तुम उससे दूर दूर ही रहना। अगर वो तुम्हारे करीब आने लगे तो तुम उसे अजियत पहुंचाने में कोई कसर ना छोड़ना। नूह हमारे आबाओ अजदाद के माबूदों को नहीं मानता और एक ना नजर आने वाले खुदा की बात करता है। अब कसा कहने लगा कि बाबा, मैंने तो नूह को कभी नहीं देखा और ना उसे जानता हूँ। ये सुनकर बूढ़ा कसा अपने बेटे को लेकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तलाश में निकल खड़ा हुआ। एक मकाम पर उन्हें हजरत नूह अलैहिस्सलाम आते दिखाई दिए तो कसा अपने बेटे से कहने लगा, वो देखो, वो शख्स नूह है जो हमारे माबूदों को नहीं मानता। तुम याद रखना कि ये मेरी वसीयत है कि तुम अपने आबाओ अजदाद के माबूदों को नहीं छोड़ोगे और इस शख्स से हमेशा दूर रहोगे। बदबख्त बूढ़े का बदबख्त बेटा जादौ, जो अपने बाप की बातें सुनकर गुस्से से भर चुका था, उसने अपने बाप के हाथ से लाठी छीन ली और जैसे ही हजरत नूह अलैहिस्सलाम उनके करीब आए तो जादौ ने अपने पूरे जोर से लाठी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के सर पर दे मारी। लाठी का लगना था कि आप अलैहिस्सलाम का सर मुबारक फट गया और खून का फवारा फूट पड़ा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त बारगाह खुदावंदी में अर्जी पेश की कि ऐ खुदावंद मुताल, तू जानता है कि मैंने अपनी कौम को दिन रात हिदायत का दर्स दिया और तू ये भी जानता है कि इन्होंने हमेशा तेरी राह से फरार अख्तियार किया है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम इल्तिजा करने लगे कि ऐ मेरे परवरदिगार, अगर तू इन पर नजर रहमत फरमाता है तो इन्हें हिदायत का रास्ता भी दिखा और मुझे इन तकालीफ और मुसीबतों पर सब्र अता फरमा, क्योंकि अब सब्र की ताकत खत्म होती नजर आती है और इस कौम की ये हरकतें अब बर्दाश्त से बाहर हो गई हैं। काश इस कौम में कोई हो जो हिदायत पाले और तेरी बारगाह में हिदायत याफ्ता बनकर पेश हो। इस पर इरशाद बारी ताला हुआ और हमने नूह के पास वही भेजी कि अब तुम्हारी कौम में कोई ईमान लाने वाला नहीं, जिन्हें ईमान लेकर आना था वो ला चुके। ए नूह, अब हिदायत पाने वालों में ना तो बाप की सुल्बों में और ना ही माओ के रहम में कोई रहा है। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, ए रब्बुल आलमीन, तू अपनी ज़मीन पर किसी काफिर को जिंदा ना रख। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की ये दुआ भी मुस्तजाब हुई और अजाब का हुक्म जारी हुआ। नाज़रीन कराम, अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह तफसीर इब्न कसीर में नकल करते हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत हजरत आदम अलैहिस्सलाम के इंतकाल पुरमलाल के 126 साल बाद हुई। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का शुमार अल्लाह ताला के उन जलीलुल कद्र अंबियाए कराम में होता है कि जिनका तज़किरा कुरान मजीद में आया है। इसी तरह कुरान मजीद की 28 सूरतों में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र खैर आया है और सूरह नूह के नाम से एक मुकम्मल सूरत भी अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई है। 1,24,000 अंबियाए कराम में सबसे ज़्यादा उम्र मुबारक आप अलैहिस्सलाम ने पाई। इसके बावजूद ना आप अलैहिस्सलाम के आसाब कमज़ोर हुए और ना ही आप अलैहिस्सलाम के दांत मुबारक गिरे। आप अलैहिस्सलाम की इबादत और रियाजत का ये आलम था। तबलीग दीन और रुश्द व हिदायत के बावजूद आप अलैहिस्सलाम हर वक्त इबादत इलाही में मशगूल रहते। इसी तरह आप ही वो पहले नबी अल्लाह हैं कि जिनकी बद्दुआ की वजह से पूरी उम्मत हलाक हो गई। बावजूद इसके कि आप अलैहिस्सलाम की कौम आप अलैहिस्सलाम को इंतहाई सख्त तकालीफ देती, मगर आप फिर भी उनके साथ हुस्न सलूक से पेश आते, यहाँ तक कि आप उनकी आखरत और आकबत के लिए उनके घर घर जाकर तबलीग फरमाते। इसी वजह से वो बदबख्त लोग आप पर आवाज़ें कसते और आपको दीवाना कहते। ये बदबख्त कौम आपको इस कदर तकालीफ देती कि आपका जिस्म ज़ख्मों से चूर हो जाता और आप अलैहिस्सलाम की हड्डियाँ टूट जाती। ये कौम आप पर इतने पत्थर बरसाती कि आप इन पत्थरों में जिंदा दफन हो जाते। कभी ये कौम आप अलैहिस्सलाम पर इतना जुल्म करती कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बेहोश हो जाते, तो उन्हें कफन लपेट कर इस ख्याल से कि अब ये जिंदा नहीं बचेंगे, इन्हें पत्थरों में जिंदा दफन कर देते। रात को जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपको पत्थरों से बाहर निकालते, आपकी हड्डियों और जख्मों पर अपने परों को फेरते, जिससे आप अलैहिस्सलाम की टूटी हुई हड्डियां और जख्म बिल्कुल ठीक हो जाते। अगली सुबह आप फिर अपनी गुमराह कौम को राह रास्त पर लाने के लिए उनके दरमियान होते और उन्हें खुदाए वाहिद की राह दिखाने की कोशिश करने लगते। तारीख़ तबरी में हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو 480 برس کی عمر میں نبوت کا منصب عطا فرمایا۔ 120 سال تک حضرت نوح نے اللہ تعالیٰ کے برحق دین کی طرف بلایا، مگر بدبخت قوم کے کان پر جوں تک نہ رینگی، اور وہ قوم آپ علیہ السلام کا مذاق اڑاتی اور آپ علیہ السلام کی کسی بھی بات کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کشتی بنانے کا حکم صادر فرمایا۔ جب آپ علیہ السلام کشتی تیار کر کے طوفان کے وقت اس میں سوار ہوئے، اس وقت آپ علیہ السلام کی عمر مبارک 600 برس تھی۔ پھر خدا کا عذاب نازل ہوا اور تمام سرکش و نافرمان پانی کے عذاب میں غرق ہو گئے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید فرماتے ہیں کہ طوفان نوح کے بعد آپ علیہ السلام 350 برس مزید زندہ رہے۔ اسی طرح تاریخ طبری اور دوسری تاریخی کتب میں روایت ہے کہ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ علیہ السلام ایک پہاڑی پر دعوت و تبلیغ کی خاطر کہیں جا رہے تھے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام آپ علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے تشریف لائے تو حضرت اسرائیل علیہ السلام پہاڑ کے پیچھے چلے گئے۔ آپ علیہ السلام بھی وہیں تشریف لے گئے۔ جب ملک الموت کا سامنا آپ علیہ السلام سے ہوا تو وہ عرض کرنے لگے کہ اے نبی اللہ، آپ کی موت کا وقت قریب ہو چکا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ملک الموت کی بات سن کر زوردار نعرہ بلند کیا۔ یہ نعرہ اتنا بلند تھا کہ جنگل کے سارے چرند پرند اور جانور ایک جگہ جمع ہو گئے۔ پھر آپ علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا، کیا میرے پاس اتنا وقت ہے کہ میں اپنے گھر والوں سے آخری ملاقات کر لوں؟ ملک الموت نے عرض کیا کہ اے نبی اللہ، اب آپ علیہ السلام کے پاس اتنا وقت نہیں بچا، اور مجھے اس بات کا نہ اختیار ہے اور نہ اجازت کہ آپ کو مزید وقت دے سکوں۔ یہ سن کر حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے گھر والوں کے علم میں نہیں کہ میں کہاں ہوں، اور اگر اس جنگل میں تم نے میری روح قبض کر لی تو میری نماز جنازہ کون پڑھائے گا؟ ملک الموت نے عرض کی کہ آپ کی روح قبض کرنے سے چند لمحے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ آپ علیہ السلام کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے یہاں تشریف لے آئیں گے۔ یہ سن کر حضرت نوح علیہ السلام مطمئن ہو گئے اور ملک الموت کو اپنی روح قبض کرنے کی اجازت دے دی۔ اسی اثناء میں حضرت جبرائیل علیہ السلام پہاڑ پر تشریف لائے اور دریافت فرمایا کہ اے نبی اللہ، آپ نے انبیاء کرام میں سب سے زیادہ عمر پائی ہے، آپ علیہ السلام نے دنیا کو کیسا پایا؟ آپ نے فرمایا، اے جبرائیل، یہ دنیا اس مکان کی مثال ہے کہ جس کے 2 دروازے ہوں، جس میں ایک سے داخل ہوئے اور دوسرے سے نکل گئے۔ اس کے بعد ملک الموت نے آپ علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ چنانچہ فرشتوں نے آپ علیہ السلام کو غسل دیا اور پہاڑ پر آپ علیہ السلام کی نماز جنازہ پڑھی گئی۔ کہا جاتا ہے کہ ہفتے آسمان کی مخلوق کسی کی وفات پر اتنا نہ روئی کہ جیسا آپ علیہ السلام کی وفات پر۔ ناظرین کرام، دین کی بات پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کومنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔